बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा फातिहा ख्वानी करना हम सब के लिए कितना बाइसे बरकत है, क्योंकि अहले सुन्नत वल जमात का अक़ीदत है, मोहब्बत है कि कुरान की किसी सूरत को पढ़ करके किसी को सवाब पहुँचाना ही बहुत बड़ा अमल समझते हैं। और ये मोहब्बत का तकाजा है, ना कि इसमें कोई सबूत चाहिए, कुछ चाहिए। कुरान पाक की कुछ आयतें पढ़ने से हम किसी को भी बख्श सकते हैं। तो प्यारे जो आइएगा, आज मैं आपको इस वीडियो में हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फातिहा औरतें भी अपने घर में दिला सकती हैं प्यारे जो। और मैं वीडियो के लास्ट में हुजूर गौसे आज़म की एक गुल्लक का वाक़या जरूर बताऊंगी कि जो शख्स अगर कर ले, गुल्लक में पैसे उनके नाम के डालने, तो वो करोड़पति नहीं बल्कि अरबों-पति होगा इंशाल्लाह। वो छोटा सा अमल है और बड़ा आसान है, ना नमाज पढ़ना ना कुरान, सिर्फ मोहब्बत का यहाँ तकाजा होगा, अकीदत का, ईमान का, इंशाल्लाह। प्यारी जो, लेकिन इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि अगर चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल की घंटी को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचे। और मैं आपसे गुजारिश करती हूँ, बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट है आपसे कि आप वीडियो को लाइक जरूर करें। लाइक करने से आपकी ये होता है कि इस वीडियो को आगे प्रमोट करेगा यूट्यूब, ताकि ये और मेरी बहनों पर भी पहुंच जाए जो अकीदतमंद है। फातिहा ख्वानी को आप समाप्त कर लें। देखें, फातिहा दो तरीके से होती है, एक कुल पंचायत के साथ यानी चारों कुलों के साथ पढ़ लें, और कोई भी जबरदस्त आपको कोई भी बड़ी या छोटी सूरतें हो जहां से चाहे आप कुरान पाक की तिलावत कर सकती हैं। लेकिन जो मेरी बहनें कुरान पाक पढ़े भी नहीं है, या फिर उन्हें 10 सूरतें या उन्हें चारों कुल याद ही नहीं, तो वो सिर्फ सादा सादा मैं आपको बताऊंगी, सूरह इखलास से आप फातिहा ख्वानी करें। हुजूर गौसे पाक की फातिहा ख्वानी किस चीज पे कराई जाए? देखें, अगर आपने 11वीं शरीफ को बहुत अच्छे से शान के साथ मनाना है, तो आप कहीं भी अपनी तमन्ना के लिए, अपनी खुशी का इजहार करने के लिए हुजूर गौसे पाक किसी का अगर पानी का भी आपने फातिहा ख्वानी कर दी, तब भी पानी को भी कबूल करते हैं। अगर आपने खाली ऐसे ही फातिहा ख्वानी पढ़ दी, कुछ चीज नहीं रखी, तब भी गौसे पाक या तमाम पीर वली अल्लाह, हर अल्लाह के नेक बंदे कबूल कर लेते हैं। लेकिन हमें अपनी अकीदत, अपनी मोहब्बत का इकरार करना है और इजहार करना है, तो हमें चाहिए कि हम एक देसी मुर्गा तलाश करें। और प्यारी जो एक बात और बताऊं, 11वीं शरीफ के दिन अगर आप फातिहा ख्वानी करेंगी और मुराद मांग लें अल्लाह तबारक व तआला से कि ए अल्लाह, मैं गौसे पाक के सदके में ये मुर्गा पेश करूंगी तेरी बारगाह में, इंशाल्लाह वो दुआ कबूल होगी। प्यारी अजीजों, मेरे और आपके प्यारे हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फातिहा ख्वानी खुद किया करते थे। आप अपने मदरसों में फातिहा ख्वानी नियाज किया करते थे और फातिहा ख्वानी करके अपने नाम से और बच्चों को खिलाया करते थे 11वीं शरीफ वाले दिन, चांद की 11 तारीख को। तो इस तरह हम हुजूर गौसे आजम की सुन्नत अदा करते हैं। हम हर मदरसे में, हर घर में, यानी कि तमाम अहले सुन्नत वल जमात जो हैं, तमाम के घर में हर 11वीं शरीफ मनाई जाती है। लेकिन जब बड़ी 11वीं शरीफ आती है, यानी कि साल में एक बार आती है, यानी रबियुल आखिर का जो महीना आता है, ये बहुत ही मोतबर है और हुजूर गौसे आजम से मंसूब है। तो हम सब हुजूर ख्वाजा के दीवाने हैं, तो हम उन पर अपनी जान, अपना माल लुटाते हैं और मोहब्बत करने वालों का यही अंदाज होता है। प्यारी हजरत, तो आइएगा, क्यों ना हम हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में फातिहा ख्वानी कराएं। तो प्यारी हजरत, देखें, फातिहा ख्वानी आप देसी मुर्गे पे करें या फिर जर्दा बना लें या फिर बिरयानी बना लें, लेकिन बनाएं अपने घर पे और बहुत एहतमाम के साथ, बहुत पाकीज़ के साथ। अब आइएगा, मेरी बहनों का एक मसला ये होता है, कहती हैं कि हम नापाक हैं तो किस तरह फातिहा दिला दें। देखिए, आप पीरियड से हैं, हैज से हैं, निफास से हैं, तब भी आप फातिहा ख्वानी का खाना बना सकती हैं, फातिहा नहीं दे सकती, क्योंकि आप कुरान पाक की चंद सूरतें पढ़ते हैं, जैसे अलहम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़ते हैं, सूरह इखलास पढ़ते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। तो यहाँ हम ना पढ़ें तो बेहतर है, नहीं पढ़ सकते, क्योंकि नापाक की हालत में कुरान पाक को नहीं पढ़ सकते। बाकी हम दुरूद शरीफ भी पढ़ सकते हैं। तो खाना आप बिल्कुल बना सकती हैं, चाहे वो ख्वाजा साहब की फातिहा हो, गौसे पाक की फातिहा हो, जैसे कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 12 रबीउल अव्वल की फातिहा हो। हम किसी भी वली अल्लाह की, नबी अल्लाह की, पैगंबरों की, तमाम की फातिहा ख्वानी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। ये खाना बना सकते हैं, पीरियड से हूँ, हैज से हूँ। पहले आपको ये बात समझ आ गई, ये बात क्लियर हो गई, अब कोई बहाना नहीं चलेगा। आपके हाथ तो नापाक नहीं है ना,
آپ کے ہاتھ ناپاک نہیں ہے، آپ کی نیت خالص ہے، آپ کا کھانا بنانا جہاں کچن میں آپ بناتی وہ پاک جگہ ہے، بس اتنا سمجھ لیں۔ قرآن پاک نہیں پڑھ سکتے کیونکہ اس میں قرآن پاک پڑھ جاتا فاتحہ خوانی میں۔ اب آئیے گا طریقہ کیا ہے فاتحہ خوانی کا۔ دیکھیں آپ نے جو بھی چیز بنائی، میرا تو یہ مقصد ہے اگر کچھ بھی نہیں ہے آپ کے پاس تو فاتحہ خوانی کے لیے آپ صرف پانی رکھ لیں۔ اور پیاری عزیزو ایک بات اور سمجھ لیں، 11 تاریخ کا جب دن نکلے، 11 ربیع الاخر جو ہو، 11 تاریخ کا دن جب نکلے تو صبح سے لے کر شام تک آپ عشاء کی نماز تک کبھی بھی فاتحہ دے سکتے ہیں، کسی وقت بھی۔ آپ کوئی وقت کا مقرر ٹائم نہیں ہے، ہاں آپ زوال کے وقت نہ پڑھیں جیسے 12 بج رہے ہیں اس وقت، ورنہ آپ کبھی بھی فاتحہ خوانی کر سکتے ہیں۔ اب اس کا طریقہ کیا، دیکھیں آپ نے پانی رکھ لیا یا کوئی بھی کھانا بنایا، زردہ بریانی جو بھی آپ نے، میں تو چاہتی ہوں کے پاس ہے تو آپ زردہ بنائیں، بریانی بنائیں، جیسا آپ کو چاہے ایسا بنائیں۔ اور اگر آپ کے حالات ایسے کہ آپ کچھ نہیں بنا پاتے تو صرف پانی رکھ لیں، پانی رکھ کے آپ کو 3 مرتبہ پڑھنا درود ابراہیمی، یعنی کہ جو نماز میں پڑھتے ہیں اللہم صلی اللہم بارک، اس کے بعد الحمد شریف پڑھنی ہے پوری آمین تک، آپ کو یاد ہے بالکل نماز میں پڑھی جاتی ہے۔ اس کے بعد 3 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے سورہ اخلاص، 3 مرتبہ آپ کو کل پڑھنا ہے یعنی سورہ اخلاص۔ میں آپ کو پڑھ کر بتاؤں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ آپ کو پڑھنی ہے۔ یہ 3 مرتبہ پڑھ لیا، پھر آپ کو 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد تمام کو اکٹھا کریں اور یہ دعا کریں، اللہ میں نے جو پڑھا، پڑھنے میں سننے میں جو غلطی ہوں سے پڑھیں۔ پیارے عزیز یہ ان لوگوں کے لیے ہے، ان مردوں اور عورتوں کے لیے ہیں جنہیں قرآن پاک بالکل یاد نہیں ہے لیکن نماز تو یاد ہے، تو اس طرح وہ فاتحہ خوانی کریں۔ اس کے بعد اس کا ثواب اس طرح پیش کریں، اللہ میں نے پڑھنے میں سننے میں جو بھی غلطیاں ہوں اسے معاف کر کے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور اس کا ثواب پہلے تیری بارگاہ میں پیش کرتی ہوں، اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، تمام صحابہ صحابیہ کی بارگاہ میں اور تمام 1,24,000 کم و بیش اولیاء انبیاء کی بارگاہ میں پیش کرتی ہوں۔ اس کے بعد تمام جتنے بزرگان دین اور بالخصوص حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتی ہوں۔ یہ تمام ولی اللہ کا نام لے، پھر اپنے آپ کو بھی کہیں یا اللہ مجھے بھی اس کا ثواب دے اور میرے تمام مرحوموں کو جسے آپ چاہیں، جیسے کہ پیرانی پیر روشن زمین، اور اسی طرح تمام شہدائے کرب و بلا کی بارگاہ میں پیش کریں، حضور حضرت فاطمہ الزہرا کی بارگاہ میں پیش کریں، حسنین کریمین کی بارگاہ میں پیش کریں، تمام دنیا کے جتنی ولی آپ کو یاد ہے ان کا نام لیں، ورنہ اتنا کہیں کم و بیش 1,24,000 اولیاء انبیاء کی بارگاہ میں پیش کرتی ان تمام کو ثواب پہنچا اور مجھے بھی اس کا ثواب دے۔ اپنے لیے بھی دعا ضرور کریں، یہ طریقہ ہے فاتحہ خوانی کرنے کا۔ پیاری جو اس طرح آپ بالکل فاتحہ خوانی کریں گے تو اتنا ہی ثواب آپ کو ملے گا جتنا کہ آپ قرآن پاک کی 10 صورتیں بھی پڑھ دیں، پورا قرآن بھی پڑھ دیں، کیونکہ 3 مرتبہ بس سورہ اخلاص کا پڑھنا پورے قرآن کا ثواب ہوتا ہے۔ 3 مرتبہ سورہ اخلاص کا پڑھنا پورے قرآن کا ثواب ملے گا آپ کو۔ تو آپ نے پڑھا، سورہ فاتحہ بھی پڑھی، یہ بالکل آپ کی فاتحہ ہو گئی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوگی، تو اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، اور اگر ویڈیو پہ آپ سن رہے ہیں تو اسے لائک ضرور کریں، آپ کی ایک لائک سے ویڈیو آگے بھی پہنچے گی، اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی، تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔